अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। जीबी इलेक्शन सबकी नजरें गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन की जानिब मरकूज है और इलेक्शन से 48 घंटे पहले आर्टिकल्स छपवाए जा रहे हैं। फॉर्म 47 का जिक्र किया जा रहा है, फॉर्म 45 का जिक्र तकरीरों में भी हमने सुना। जीबी इलेक्शन से 48 घंटे पहले एक बहुत अहम तरीन सर्वेज भी मंजर आम के ऊपर आ रहे हैं और कुछ सहाफ़ियों के हवाले से भी बातें हो रही हैं जो ग्राउंड के ऊपर मौजूद हैं, वो सर्वेस कर रहे हैं। तमाम तर कहानी आपके सामने रखते हैं। आगाज़ इस सर्वे से ही कर देते हैं। ये गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन का सर्वे है। मुख्तलिफ आप कह लें जो हलकों के अंदर या जिस तरीके से डिविजन्स वहां पर हुई हुई हैं, पाकिस्तान इलेक्शन सेल ने ये सर्वेस कंडक्ट किए हैं और इन सर्वेस के हवाले से अगर देखा जाए तो ये सहाफ़ी फयाज राजा साहब भी बता रहे हैं कि इन सर्वेस को सामने रखते हुए देखें अगर तो 24 में से इस वक्त 21 हल्के ऐसे हैं गिलगित बल्तिस्तान के जहां पर इमरान खान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदे जो है वो सबकत लेके जा रहे हैं बाकी तमाम तर जमातों के नुमाइंदों के ऊपर। और इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि वहां पर ये जो सर्वेज हुए हैं इसका तरीकाकार ये था कि 24 हलकों में से हर हल्के में से 100 लोगों को सवाल पूछा गया कि आप किसको सपोर्ट करते हैं, जिसमें बाकायदा एज की पॉकेट्स थी, बाकायदा खवातीन और मर्द तमाम तर लोगों से सवाल किया गया और उसके बाद ये सर्वे के रिजल्ट सामने आए हैं। प्री पोल सर्वेज जो हर इलेक्शन से पहले होते हैं और ये जो इलेक्शन के नताइज आप प्री पोल सर्वेज जो कह लें जो आपके साथ इस वक्त स्क्रीन पर शेयर हो रहे होंगे, इसके अकॉर्डिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 24 में से 21 हलकों में आगे दिखाई दे रही है। वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके लोगों को अब किसी किस्म की कैंपिंग की इजाजत नहीं है। कोई मेन स्ट्रीम लीडरशिप अगर आप उठाकर देखें जो टॉप टियर लीडरशिप होती है उसमें से कोई आपको दिखाई नहीं देगा। अगर जाते हैं रास्ते बंद कर दिए जाते हैं। असद कैसर, जुनैद अकबर, तमाम तर लोग जिन्होंने जाकर बाकायदा तौर के ऊपर एक कैंपेन चलाने की कोशिश की उनको नहीं चलाने दी गई। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एक साइजेबल क्राउड निकालने में जरूर आप कहें कामयाब हुई जरूर है, लेकिन जो बंदर बांट जो सब कुछ पहले तय हो चुका है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये इलेक्शन के नताइज जो प्री पोल सर्वे से सामने आ रहे हैं ये ऑब्वियसली असल सिचुएशन तो इलेक्शन डे पर वाजे हो जाएगी, लेकिन जितने ग्राउंड पर वहां रिपोर्टर्स भी मौजूद हैं सब लोग एक ही दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यहाँ पर आप कह लें तोती बोल रहा है। इमरान खान के हवाले से वहां पहाड़ों के अंदर लोगों ने झंडे उठा लिए हैं खान साहब के वापस, इमरान खान का नारा गूंज रहा है। तो ये जो बंदर बांट हो गई है पहले से, ये फिर किस तरीके से हुई, यानी मुनीब फारूक और उनके समेत बहुत सारे लोग टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बैठकर या अदरवाइज ये दावा कर रहे हैं कि फैसला हो चुका है। फैसला हो चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना ही आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस में और ना ही गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस में किसी किस्म की नशस्तें देनी है। मैं आपको सिर्फ ये बता सकता हूँ कि जो इंटरेस्टिंग चीज़ सामने आई है वो ये कि खैबर पख्तूनख्वा हो या गिलगित बल्तिस्तान हो या अगले 2 महीनों के अंदर, 2 से ढाई महीनों के अंदर मेरे ख्याल में इलेक्शन हो जाएगा आज़ाद कश्मीर का भी। वहाँ इन दोनों जगहों पे जीबी के अंदर और आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर ये तो पत्थर पर लकीर ही समझ लीजिए जिन लोगों ने सोचा हुआ है कि तहरीक इंसाफ को तो वहाँ हुकूमत मिलेगी नहीं। अवाम क्या फैसला कर रही है ग्राउंड पे, प्री पोल सर्वेज आपके सामने रखे हैं, वो क्या फैसला कर रहे हैं वो अलग कहानी है, उसको आप अपनी जगह पर देखें। लेकिन मुनीब फारूक साहब की खबर कहीं से लेकर आए हैं और सब तक पहुंचा रहे हैं कि फैसला हो गया है, ना ही गिलगित बल्तिस्तान में और ना ही आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमत दी जाएगी, नून लीग को हुकूमत दी जाएगी, पीपल्स पार्टी को भी खुश किया जाएगा। यानी जो बड़ा मेजर हिस्सा है वो नून लीग के हवाले किया जाएगा, पीपल्स पार्टी को सिर्फ खुश किया जाएगा, जबकि नून लीग दूसरे नंबर पर भी नहीं है, तीसरे नंबर पर दिखाई दे रही है बहुत बड़े डिफरेंस के साथ आपको दिखाई देगी। मतलब नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक ठीक ठाक बड़ा डिफरेंस है, लेकिन बदकिस्मती से ये इस मुल्क के हालात हैं। इलेक्शन नहीं हुए, बंदर बांट हो चुकी है, फैसले कर लिए गए और सो कॉल्ड जर्नलिस्ट टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर आकर ये बता रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम जो है वो खबर यही है जी कि फैसला हो चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना जीबी में सीटें दी जाएंगी और ना ही आज़ाद कश्मीर में नशस्तें दी जाएंगी। तो ये इस वक्त सिचुएशन है जीबी इलेक्शन के हवाले से। और फिर ठीक 48 घंटे पहले अंसार अब्बासी साहब का एक आर्टिकल आ जाना कि फॉर्म 47 पर पीटीआई का बयानिया नाकाम, इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स में एक भी उम्मीदवार की इंतखाबी अज़ादारी कामयाब ना हो सकी। कौन से इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स ने ये तमाम तर चीज़ें सुनी? जिन जजेस ने सुनने की कोशिश की उनकी या ट्रांसफर पोस्टिंग कर दी गई, फिर जो कुछ हुआ अदालतों के साथ वो आज पूरी यहाँ कहानी दोबारा दास्तान बयान करने की ज़रूरत नहीं है। कौन से जजेस हैं जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स का फैसला आज़ादाना तौर के ऊपर खोलकर बैठे थे और तमाम तर चीज़ें जो है वो सही सिमत में जा रही थी। लेकिन ठीक 48 घंटे पहले इस किस्म का एक आर्टिकल लिखवाना जिसमें फॉर्म 47 की बात हो रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि फॉर्म 47 का बयानिया बिल्कुल नाकाम हो चुका है क्योंकि दोबारा से फॉर्म 47 को ही, फॉर्म 47 को ही इंट्रोड्यूस करवाने इस सिस्टम में जा रहे हैं फैसला साज। दोबारा से फॉर्म 47 की गूंज सुनाई देगी। हम जानते हैं कि किस तरीके से जितवाया जाएगा, किस तरीके से जिस तरह पहले 4 साल ये 2 साल पहले जो इलेक्शन हुए फेब के अंदर जिस तरह से हुकूमत प्लेट में रख कर दी गई वही सब कुछ रिपीट किया जाएगा और उसी की वजह से बाकायदा तौर के ऊपर आर्टिकल्स लिखवाए जा रहे हैं और जो ख्वाहिशात हैं उनको खबर बनाकर
پبلش کروایا جا رہا ہے یا خبر بنا کر آرٹیکلز لکھوائے جا رہے ہیں یا خود لکھے جا رہے ہیں, اور اس طریقے سے جی یہ آرٹیکل لکھا جا رہا ہے جی کہ فارم 47 کا جو بیانیہ ہے وہ ناکام ہو چکا ہے, اور فارم 45 کے بیانیے کو سچا ثابت کرنے میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف ناکام ہو چکی ہے, جبکہ آج تک کسی ٹرائیبیونل نے کوئی حلقہ نہیں کھولا. یہ ہم بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں, یعنی سب کے سامنے تمام تر کہانی ہے, لیکن کس طریقے سے اس کو کور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ مطیع اللہ جان صاحب نے بھی بڑے امپورٹنٹ دو معاملات کی طرف توجہ دلوائی. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ اکیلے ہی کیمپیننگ کر رہے ہیں. بیرسٹر گوہر کی حالت دیکھیں, وہ چیئرمین ہے ایک پارٹی کے, اپنے لیے این او سی لے کے جیب میں ڈال کے کیمپیننگ کر رہے ہیں, اپنا منہ دکھا رہے ہیں سارے میڈیا پہ, تقریریں کر رہے ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں توفیق ہوئی کہ وہ اپنی پوری پارٹی کے لیے این او سی مانگتے بطور چیئرمین, اور کہتے کہ پوری پارٹی کو لانا چاہیے, اور جا کے وہ جلسے میں اپنی حاضریاں ڈال رہے ہیں, جی میں الیکشن کیمپین کر رہا ہوں. پتہ نہیں ان کے چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں گوہر علی خان, ان کا مقابلہ جو ہے اپنے لوگوں سے ہے, مخالفین سے تو بعد میں ہوگا. وہ یہ شو آف کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں صرف میں تھا, شمالی علاقہ جات میں کیمپین کر رہا تھا. تو انہوں نے ایک قسم کا لیجٹمائز کیا ہے صرف از خود ہی کیمپین کر کے, اور ان کو چاہیے تھا کہ وہ ان کو چاہیے تھا ہائی کورٹ میں ریٹ کرتے, این او سی کے لیے کہتے ہیں کہ پوری پارٹی کے لوگوں کو چاہیے. ایک طرف نواز شریف, بلاول بھٹو جو ہیں وہ کیمپیننگ کر رہے ہیں, اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں وہ کیمپین نہیں کر سکتے. یعنی یہ کیسے پاسبل ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی بندہ نہیں جا سکتا جی بی, لیکن بیرسٹر گوہر صاحب جب جاتے ہیں کیمپین کر لیتے ہیں, ویل اینڈ گڈ اگر وہ کر رہے ہیں کیمپین. ویسے تو وہ نہ بھی جاتے تو کوئی افیکٹ نہیں پڑنا تھا, جو ووٹ خان کو پڑنا ہے وہ ووٹ خان صاحب کو پڑنا ہے. دا پوائنٹ از کہ بیرسٹر گوہر صاحب جا سکتے ہیں, کوئی اور نہیں جا سکتا. تو بیرسٹر گوہر صاحب نے اگر یہ کیمپیننگ کا این او سی لے رکھا ہے تو یہ انہیں جماعت کے باقی لوگوں کو بھی obviously لے کر دینا چاہیے تھا. بیرسٹر گوہر کے بار بار کردار کے اوپر ایسے سوالات اٹھتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ مطیع اللہ جان صاحب نے ایک اور بڑی زبردست طرف اشارہ بھی کیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ان کو باقاعدہ طور کے اوپر, اچھا یہ عوام بھی سمجھتی ہے, یعنی ایک بیان دے رہا ہے میں اتنی بجلی بنا سکتا ہوں, یہ کر سکتا ہوں, دوسرا کہہ رہا ہے کہ بنانی تھی تو پھر کیوں نہیں بنائی. ایک بیان دے رہا ہے جی کہ ایبسولوٹلی ناٹ نہیں ہوا تھا, یہ ہمارے ذوالفقار علی بھٹو نے بیسز نہیں دی تھی, اور مطلب دونوں اس طرح سے بیان بازی کر رہے ہیں. تو خیر تحریک انصاف کے خلاف ان کا بیان تھا, لیکن دونوں کی بیان بازی اگر آپ دیکھیں تو لگے گا آپ کو کہ مرکز میں یہ مل کر نہیں بیٹھے, یا کچھ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں اور مل کر نہیں کی, یا جیسے کہ بہت بڑے رائیولز ہیں اور بہت بڑے دشمن ہیں, سیاسی حریف ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں. بیسیکلی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو یہ آپ کا ایک پروجیکٹ سونپا گیا ہے کہ آپ نے اسٹیج پر جا کر, اسٹیج سیٹ ہوگا, آپ کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی, ایک دوسرے کے خلاف تقریر کرنی ہے, کیونکہ اور کس کے خلاف آپ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کا تو پتہ ہی کاٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور ان دونوں کے خلاف تقریریں کر کر بھی ان کو کچھ نہیں مل سکتا, مقابلہ ہی نہیں. خاص کر نون لیگ کا جو پری پول سروس سامنے آ رہے ہیں, جو گراؤنڈ کی سچویشن ہے اس کے اکارڈنگ کسی قسم کا کوئی مقابلہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا اس وقت پاکستان تحریک انصاف سے اگر آپ کہیں نہیں ہے تو غلط نہیں ہوگا. لیکن اب پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ وہی نورا کشتی جو ہمیشہ سے ہوتی ہے, جس طرح سے ان کی باریاں لگی ہوتی ہیں, جس طریقے سے بندر بانٹ ہوتی ہے, اور اسی کے تحت یہ باقاعدہ طور کے اوپر آپ کہیں کہ ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیے جا رہے ہیں اور سب کچھ کیا جا رہا ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ الیکشن ڈے پر کیا ہوگا, کیونکہ بندر بانٹ اور تمام تر چیزوں کے حوالے سے, نتائج کے حوالے سے میں پہلے ہی فیصلے سنائے جا رہے ہیں. جن رپورٹرز کا تعلق ہے کشمیر سے, جن کا تعلق ہے گلگت بلتستان سے, وہ سب ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ہم پھر نہ جائیں, یعنی پیٹرول لگا کر خرچہ کر کے ہم جی بی اور آزاد کشمیر اپنے اپنے حلقوں میں جا کر ووٹ نہ ڈالیں. یہاں تو پہلے ہی فیصلہ ہو چکا ہے. یعنی وہ ایک جو تھاٹ تھی نا, وہ صرف خواب ہے کہ شاید ہم ووٹ دیتے ہیں تو کوئی آتا ہے اور کوئی آ کے نشست سنبھالتا ہے, کوئی تخت پر بیٹھتا ہے, تبھی تو حالات نہیں بدلتے. یعنی یہاں پر یہ نہیں دیکھا جا رہا جو سرویز ہو رہے ہیں. یہ ایک سروے آپ کے ساتھ اسکرین پر شیئر ہوگا, اپسوس کا سروے ہوا ہے, جس میں 22% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان صحیح سمت کے اوپر چل رہا ہے, صحیح سمت پر گامزن ہے, اور یہ جو پرسنٹیج ہے یہ 40 تھی, 40 سے اب 22 پر آ گئی. اس سال کے آغاز میں یہ 40 تھی. اکنامک وائز کرش پبلک آپٹیمزم ان پاکستان, سروے کے اکارڈنگ صرف اتنے فیصد لوگ, یعنی 10 میں سے 2 یا 3% لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان صحیح سمت میں جا رہا ہے. باقی تمام تر لوگ پاکستان کے جس طریقے سے پاکستان کو چلایا جا رہا ہے, جس طریقے سے پاکستان چل رہا ہے, اس سے مطمئن نہیں ہے. معاشی جو بدترین کارکردگی ہے, معاشی کارکردگی وہ ہمارے سامنے ہے. سرمایہ کاری آ نہیں رہی, غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے. ہم سے بڑے بڑے دعوے کیے گئے تھے, بڑی سرمایہ کاری لے کر آؤں گا, بہت کچھ ہوگا, لیکن آج اصلیت کیا ہے اور آج ہم کس سٹیج کے اوپر کھڑے, یہ تمام تر چیزیں ہمیں بہت کلیئرلی سامنے نظر آ رہی ہے. یہ اس وقت سچویشن ایک جانب, اور پھر بھی ضد اسی جگہ کے اوپر جی کھڑی ہے کہ ہم نے ہر صورت پاکستان مسلم لیگ نواز کو اور پیپلز پارٹی کو ہی شیئر کر کے, بندر بانٹ کر کے جی وہاں پر حکومت دینی ہے. آزاد کشمیر اور جی بی کی پالیٹکس میں انٹرفیئر کرنا ہے, قطع نظر ان تمام تر سرویز کے جو آپ کے سامنے آ رہے ہیں. جاتے جاتے ایک اور بڑی اہم خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھیں گے, اور وہ ہے جی ایران اور اس وقت جو جنگ ہے اس کے حوالے سے.
ईरान अमेरिका जंग और सुपर पावर को जिस तरह से घुटनों पर ले आया है इस वक्त ईरान, उसकी ऑब्वियसली मिसाल नहीं मिलती। आज एक करारदाद मंजूर हुई है और ये करारदाद आई थी डेमोक्रेट्स की जानिब से, जिसमें 4 रिपब्लिकन ने भी वोट दिए हैं। करारदाद ये थी कि ट्रंप के जो इख्तियारात हैं उनको महदूद किया जाए। करारदाद मंजूर हुई है, इसके हक में 215 वोट और इसकी मुखालफत में 208 वोट पड़े। किसी किस्म की भी ईरान के खिलाफ जंगी कार्रवाई कांग्रेस की मंजूरी के बगैर अब नहीं होगी। ट्रंप के खिलाफ एक करारदाद मंजूर हो चुकी है आज अमेरिका के अंदर, और ये ऑब्वियसली एक बड़ी खबर है, बड़ी डेवलपमेंट है। मजीद प्रेशर यूएस की साइड पर जाएगा, तो देखते हैं मामलात किस तरफ जाते हैं, आपको मजीद अपडेट करेंगे। देखते रहिए Siyasat.pk।